फैसल आबाद से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम लीग के अहम रुकन राना सनाउल्लाह 1 जनवरी 1955 में पैदा हुए। 1981 में LLB की डिग्री गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ लॉ से लेने के बाद सियासत में हिस्सा लिया और 1990 से 1993 तक MPA प्रोविंशियल असम्बली पंजाब की हैसियत से फ़राइज़ सर अंजाम दिए। 12 अक्टूबर 1999 को मुस्लिम लीग थी, उसके ऊपर मार्शल लॉ लगाया गया, उसकी हुकूमत को ख़त्म किया गया, उसके बाद उसके ऊपर जबर और उसके ऊपर जो है वो लोगों पे तशद्दुद किया गया। तीसरी बार पंजाब असम्बली में 2002 के जनरल इलेक्शन में हिस्सा लिया और चौथी बार 2008 में इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके हालिया दौर में सूबाई वज़ीर क़ानून की हैसियत से काम कर रहे हैं। जमहूरियत की जो शुरुआत हुई है, इसको किसी तौर के ऊपर भी जो है नुकसान नहीं पहुंचने देंगे। आइए मिलते हैं राना सनाउल्लाह से। वेलकम बैक टू जागो दुनिया। मैं हूं फारूक, मेरे साथ मौजूद हैं सुंदस और हमारे साथ मौजूद हैं आज के बहुत ही खास मेहमान राना सनाउल्लाह खान साहब, प्रोविंशियल मिनिस्टर फॉर लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स हैं। इनके बारे में पैकेज आपने देख ही लिया है, 1990 से 93 तक, फिर 97 से 99 और 2002 से 2007 तक ये पंजाब असम्बली का हिस्सा रहे। प्रोविंशियल मिनिस्टर हैं, इस वक्त लॉ के सबसे अहम मिनिस्ट्री है और CM पंजाब के दस्ते रास्त हैं। 1993 तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे, उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ज्वाइन की। ये बात कम लोगों को पता होगी। अभी मेरी इनसे बातचीत हो रही थी रान साहब से। रान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत खुशामदीद जागो दुनिया में। बड़ी खुशी हो रही है आपको देख के और आप बहुत मसरूफ़ आदमी है, हमें अंदाज़ा है। बड़ी मुश्किल से जो है आपको हमने यहाँ पे इन्वाइट किया और आप आए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। राना साहब, सबसे पहले एक बड़ा लाइट से एक बात करना चाहूँगा कि आपने सियासत का जब आगाज़ किया तो यकीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से किया। 1993 तक आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहे। 1990 से 1993 तक मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत थी, ठीक। 1988 से 2000 तक इसकी थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इक़्तिदार में थी तो आप उसके अगेंस्ट होंगे, क्योंकि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे। क्या ऐसी बात थी कि जब वो इक़्तिदार से उतरी तो आपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ज्वाइन किया? हाँ, उसमें ऐसे था कि मैंने जो आगाज़ है वो तो 81 में जब बतौर वकील मैंने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ किया, तो वकला के प्लेटफॉर्म से, बार के प्लेटफॉर्म से एक बड़ी ज़बरदस्त तहरीक उस वक्त चल रही थी MRD की, मूवमेंट फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी। तो फिर जब उसका हिस्सा बने तो उसका हिस्सा बनते बनते, क्योंकि उस तहरीक को पीपल्स पार्टी लीड कर रही थी, तो फिर पीपल्स पार्टी से जो है वो कुर्बत होती गई और ज़ियाउल हक का पूरा दौर जो है वो हमने उस जदोजहद में जो है वो कैद तमाम तर मुसीबतें उठाई। और उसके बाद फिर 90 में जो है वो मैं सूबाई असम्बली में बतौर मेंबर पहुंचा और बतौर डिप्टी अपोजिशन लीडर 3 साल तक पूरी तरह से जमहूरियत का जो झंडा था उसको थामे रखा। अब उसके बाद हुआ ये कि 1993 तक मियाँ नवाज शरीफ साहब तो थे इस्टेब्लिशमेंट की साइड पे, ठीक, और हम कर रहे थे इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जदोजहद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की क़यादत में। ठीक। अब 1993 में ये हुआ कि जो इस्टेब्लिशमेंट के गॉड फादर थे गुलाम इसहाक़ खां, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उनके साथ जा मिली और मियाँ नवाज शरीफ जो था वो पूरे कद से जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़ा हो गया। और फिर उसमें वाक़या ये भी हुआ कि ऐसे लोग, देखें किसी भी पार्टी का जो टिकट है, मैं समझता हूँ कि वो देती तो लीडरशिप है, लेकिन उसका हक जो है उसके कारकुनों को होता है, क्योंकि उसके कारकुनों की जो कुर्बानियाँ हैं ना वो उस टिकट को ताकत देती हैं, वरना उसमें क्या होता है वो कागज़ का टुकड़ा होता है। ठीक। लेकिन 1993 में पीपल्स पार्टी ने, अब मैं किसी यानी अदरवाइज बात को नहीं करना चाहता, सही, लेकिन कुछ ऐसे लोगों को पार्टी फंड लेके टिकट दिए गए जो 11 साल तक हमारे खिलाफ मुकदमात बनाते रहे, हमें ना सिर्फ जेलों में भिजवाते रहे बल्कि जेलों में भी जाके हमारी पैरवी करते रहे कि जनाब इनको आप आराम से ना इधर बैठने दें। और उन लोगों में एक बहुत बड़ा नाम था मियाँ जहाज सरफराज का, एक चौधरी नज़ीर साहब होते थे पोस्तान वाले, तो उन लोगों को दे दिए और हमें कहा जी इनको उठाओ कंधों पे, तो वो तो हम फिर नहीं उठा सकते थे। उस वजह से फिर इख्तलाफ हुआ और फिर मियाँ नवाज शरीफ उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक सिंबल बन चुके थे, तो फिर हमने उनके साथ जो है वो स्ट्रगल जो है वो जारी
شروع کی اور آج تک جاری ہے. سلمان تاثیر صاحب گورنر پنجاب، ان سے آپ کا خاص پیار ہے. اکثر جو ہے ہمیں پریس میں بھی میڈیا میں بھی اکثر بیانات آپ کی طرف سے آتے ہیں، پھر ان کی طرف سے آتے ہیں. اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ کوئی آپ کے پرانے دوست ہیں؟ اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ وہ خاص طور پہ ان کا ایک اپنا جو ہے وہ مائنڈ سیٹ ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ جو بات کرتے ہیں اس میں اپنے مرتبے کا جو ہے اس کا لحاظ نہیں کرتے. گورنر پنجاب ہونے کے حیثیت سے نہیں کرتے. ایک گورنر لیول پہ جو آدمی بات کرے اس کی بات تو بہت بڑے لیول پہ ہونی چاہیے. وہ اس سے بہت نیچے آ کے یعنی اتنا نیچے آ کے وہ بات کرتے ہیں کہ جب ہم اس کا جواب ہمیں دینا پڑتا ہے مجبوری سے تو ہم خود محسوس کرتے ہیں کہ ہم حالانکہ اس گورنر میں اور ایک منسٹر میں تو بڑا فرق ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بھی اپنی جو ہے وہ پوزیشن سے نیچے جا کے جو ہے لیکن خاص طور پہ آپ کے ساتھ شفقت فرماتے ہیں. آپ کے میرے ساتھ وہ شفقت اس لیے آپ دیکھیں یہ پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا اس میں آپ کے چینل کی بھی کافی کنٹریبیوشن تھی کہ میری ایک 7 مرلے کی بلڈنگ ہے ادھر فیصل پلازا کا کوئی ایشو ہوا تھا، انکوائری کمیٹی بنی، چودھری ضعیف صاحب 7 مرلے کو انہوں نے پلازا بنا دیا. صحیح. گورنر صاحب خود بلڈوزر پہ بیٹھ کے اس کو گرانا چاہتے ہیں جبکہ اپنا یہ ہے کہ اپنا ان کا جو پیس پلازا ہے اس میں انہوں نے کروڑوں روپے لوگوں سے لیا ہوا ہے، اسے مکمل نہیں کر رہے اور وہ لوگ جو ہے ان کے پیچھے پھر رہے ہیں. اور جو وہ دوسرا پیس ہے ادھر گلبرگ میں وہاں وہ پراپرٹی تو اب لوگوں کی ہے لیکن اس کے اوپر 1 ارب روپے جو ہے وہ لون لے رہے ہیں اس وقت نیشنل بینک سے اور وہ ان پروگرس ہے. تو یعنی وہ میرے خلاف اس حد تک جب پھر چلے جاتے ہیں تو سر میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کوئی آپ کی خاص محبت کیوں ہے آپ سے؟ باقی بھی تو ہیں آپ کے ساتھ اور بھی تو آپ کے ساتھی ہیں. خاص محبت دراصل یہ ہے کہ وہ میری لیڈرشپ کے متعلق یا خاص طور پہ میاں شہباز شریف صاحب آپ بہت لائل ہیں اپنی لیڈرشپ سے، اس وجہ سے لائل میں سمجھتا ہوں نہیں میرے سے بھی زیادہ لوگ لائل ہوں گے. لیکن اب اس میں بات یہ ہے کہ دیکھیں صدر صاحب آئے پچھلے دنوں میں زرداری صاحب، تو وہ جب ایئرپورٹ پہ آئے تو میں اس لیے وہاں پہ نہیں گیا کہ میں نے کہا کہ میں بھی وہاں پہ کھڑا ہوں گا، گورنر صاحب بھی کھڑے ہوں گے تو خواہ کوئی ایسی بات نہ ہو جائے. تو ہم نے ایک دوسرے اپنے منسٹر کو جو ہے وہ بھیج دیا. حالانکہ چیف منسٹر صاحب نے مجھے کہا تھا کہ جی آپ جائیں. تو انہوں نے اس بات کو ایشو بنا لیا اور انہوں نے بیان یہاں سے شروع کیا کہ جی لاہور کا وارث آ گیا ہے زرداری صاحب اور جو نقلی وارث تھے نا وہ دونوں دوڑ گئے ہیں، یعنی میاں شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب. یعنی وہ نواز شریف صاحب اپنے علاج کی غرض سے گئے تھے، شہباز شریف صاحب کا ٹرکی کا پروگرام دونوں ملک سے باہر تھے. تو جب انہوں نے بات وہاں سے شروع کی تو پھر اس کا جواب پھر ہمیں کچھ نہ کچھ دینا تھا. تو اس وجہ سے پھر وہ 3-4 دن وہ جب یہاں پہ رہے تو بڑے پھر تلخ بیانات جو ہیں وہ پھر ایک ویسے ران صاحب اس میں کچھ حقیقت اس لیے بھی ہے کہ جب زرداری صاحب یہاں سے گئے ہیں تبھی دونوں شہباز شریف صاحب بھی اور نواز شریف صاحب بھی واپس آئے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے نہیں آئے. ایسا نہیں تھا، دراصل ان کا پروگرام پہلے سے تھا. وہ یہاں پہ گئے، یہاں سے گئے ہیں غالباً 8 یا 9 تاریخ. تو یہ پروٹوکول ارینج نہیں ہوتا کہ جی اگر پریزیڈنٹ نے وزٹ کرنا ہے تو سی ایم ہیز ٹو بی؟ نہیں، اگر انہیں پہلے پتہ چل جاتا تو وہ رک جاتے. اچھا، لیکن وہ 9 کو چلے گئے. ہاں ارینج نہیں تھا، وہ 11 کو ان کا پروگرام ہمیں پہنچا. تو لیکن چلو اگر ایسی بات تھی بھی تو پھر کیا ضرورت تھی کہنے کا کہ جی وہ اصلی شیر آ گیا ہے، نقلی دوڑ گئے ہیں، یہ کر گئے ہیں، وہ کر گئے ہیں. تو پھر جب آپ ایسی بات کرتے ہیں تو پھر آگے سے پھر جواب اسی کے مطابق جو ہے وہ دیا جاتا ہے. تو اس لیے کیونکہ جواب میں دیتا ہوں یہ میری ذمہ داری ہے تو اس لیے پھر وہ میرے اوپر جو ہے نا وہ خاص شفقت وہ فرماتے ہیں. ان کے جو اخبارات ہیں وہ بھی کافی اس میں حصہ وغیرہ لیتے رہتے ہیں. صحیح. تو کافی فوکس ہے. بریک کی طرف بڑھے. بریک کے بعد بہت انٹرسٹنگ سوالات رہتے ہیں ابھی، بہت مزے کے رہتے ہیں. پرسنل لائف کے حوالے سے بہت ساری باتیں جانیں گے کیونکہ رانا صاحب بہت کم اس حوالے سے بات کرتے ہیں تو جانیں گے بہت ساری باتیں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اسٹے ٹیونڈ، کیپ واچنگ جاگو دنیا اونلی آن دنیا ٹی وی. جاگو